अस्सलाम वालेकुम। खालिद मुस्तफ़ा का सलाम कबूल कीजिए। कनाडा से तमाम हज़रात को अपने प्रोग्राम नाज़रा के साथ हाज़िर ख़िदमत हूँ। आज के प्रोग्राम के अंदर बड़ी दिलचस्प ख़बरें आपके लिए मैं लेके आया हूँ। सबसे पहले इस प्रोग्राम के अंदर टॉपिक्स हैं हमारे पास। एक तो मरीम नवाज़ के जो बेटे की जो तलाक हो गई उसके मुतालिक बात करेंगे, ताज़ा तरीन इत्तलात। नंबर 2, इमरान खान की माफ़ी का क्या मसला है? नवाज़ शरीफ की वापसी कैसे होगी? और मलिक का जो पैसा आया है का जो केस चल रहा है 460 अरब रुपए का, उसका मतलब बताऊंगा आपको। और अकबर मोटा, आपको पता ही है अकबर मोटा कौन है। तो अब शुरू करते हैं। नंबर एक कि मरियम की जो बेटा है उसकी शादी आपको पता है किससे हुई थी? सैफ साहब थे एक, जो यहाँ मिनिस्टर दाखिला भी थे, इंटीरियर मिनिस्ट्री के मिनिस्टर थे वो नवाज शरीफ के दौर के अंदर। और देखो अल्लाह ताला कैसी चीज़ें दिखाता है, हमें कोई खुश नहीं होना चाहिए। तलाक इज़ ए नॉर्मल थिंग। यहाँ तो यूरोप के अंदर और अमेरिका के अंदर तो 99% लोग जो है ना वो इस तरह ही हैं। एक ने छोड़ी दूसरे ने पकड़ ली, दूसरे ने तीसरे ने। लेकिन हमारी सोसाइटी की अलग बात है। लेकिन मैं जो आपको कहानी बता रहा हूँ तो वो है इबरत पकड़ने वाली। मरीम नवाज़ ने सैफ साहब की बेटी से शादी अपने बेटे की, बहू बनाई। ये सैफ साहब जब मिनिस्टर थे ना, इंटीरियर मिनिस्टर, मशहूर वाक़या है कि शर्मिला एक फ़ारूकी होती थीं, जो कि पीपल्स पार्टी के रहनुमा भी हैं, और उस्मान फ़ारूकी साहब जो चेयरमैन थे ना स्टील मिल के, उनकी साहबज़ादी भी हैं। तो अभी भी वो अच्छे रोल में हैं पीपल्स पार्टी के अंदर। लेकिन वाक़ई मुझे बड़ा अफ़सोस था उसे सुनकर भी कि उनके ऊपर, उनके वालिद के ऊपर कोई केस था करप्शन का। तो इसने, इनके जो सैफ साहब थे ना, इन्होंने उसको कहा कि मैं ख़त्म कर दूँगा, लेकिन तुम्हें मुझे मेरे पास रोज़ आना पड़ेगा। टिकट वगैरह सब उनको सप्लाई कर रहे थे कि आओ इस्लामाबाद एक रात मेरे साथ रहो, फिर वापस चले जाओ। आप अंदाज़ा करें किस कदर बेग़ैरती की वो निशानी है। लेकिन उस लड़की को, उससे तो लड़की थी, अब तो ख़ैर माँ बन गई, लेकिन मैं वाक़ई बहादुरी की दाद देता हूँ कि उसने कोई शोर मचाया नहीं। ठीक है, हो गया जो भी होना था। लेकिन मिनिस्टर ने भी उसके, नवाज शरीफ के बड़ा मजाक उड़ाया, बड़ा मजाक उड़ाया टीवी प्रोग्राम के अंदर। वो मर गया एक आदमी, मैं नाम भूल गया उसका, नवाज शरीफ का। बड़ा उछल उछल के बात करता था। आज पहुंचा होगा ना अल्लाह के पास तो बताएगा। जब डंडा पड़ेगा ना तो फिर ठीक ठाक ठुकाई होगी। तो मेरा सिर्फ कहने का मकसद है, आज सैफ साहब अपने गिरबान में मुंह झाँक के देखें कि देखो दूसरों की जो लड़कियों की आपने इज्जत लूटी। ये एक मिनिस्टर ने खुद कहा कि तेरी तो, प्रोग्राम है, लाइव प्रोग्राम के अंदर, कि तेरी तो इज़्ज़त उसने सैफ ने लूटी थी। ये बिल्कुल अल्फ़ाज़ सारे लोग जानते हैं। लेकिन मेरा सिर्फ़ कहने का मकसद ये कि अल्लाह को लोग भूल जाते हैं। आज देख लो, इसकी तो कोई बात नहीं है, मैं मरीम नवाज़ को ना मैं जानता हूँ, ना मेरा कोई ताल्लुक है। लेकिन मैं कहता हूँ ये लड़कों वालों को तो फिर भी समझ जाता है कि चलो भाई लड़के ने दे दी, कोई बात नहीं। लेकिन लड़की की जो बदनामी होती है, मैं उस पे भी खुश नहीं हूँ। मैं बिल्कुल 100% खुश नहीं हूँ। लेकिन उसके बाप पे जो गुज़रेगी ना, वो फिर वक़्त ही बताएगा। उसकी सारी अकड़ निकल जाएगी। देखें, तलाक होती रहती हैं, ये कोई नॉर्मल चीज़ है। लेकिन इंसान जो है ना अल्लाह को भूल जाता है, यकीन मानिए। तो ये कहानी है, अब इबरत पकड़नी चाहिए। अब देख लें इनके ताल्लुकात कितने ख़राब होंगे अब आइंदा। बहरहाल ये तो चलता ही रहता है खैर दुनिया के अंदर। दूसरा जो इम्पोर्टेंट मसला है ना वो है रियाज़ मलिक साहब। वो भी एक अजीब कहानी है पाकिस्तान की, उस पे कोई हाथ ही नहीं डाल सकता। वो इतना ताकतवर है कि मुझे उस लड़की की बात याद आती है जो कि 2 बहनें आई थी अमेरिका से, तो वो लाहौर की जो इनका वो है ना सोसाइटी, उसके अंदर जा रही थी। तो अमेरिका में और कनाडा के अंदर तो ये है ना कि भई कोई हॉर्न, वो अगर कोई उस जगह आप रोड पे चल रहे हैं तो ज़रा कहना पड़ता है कि हटो भाई, मतलब ज़रूरी होता है कि। तो इन्होंने कहीं कह दिया उसको, सिक्योरिटी गार्ड जनाब आए और सिक्योरिटी गार्ड ने, वो लड़की बताती है कि इतना भी मारा हमें दोनों को, और वो बहन छोटी तो इतनी डर गई, उसने तो कहा कि भाई हमने गलती हमारी नहीं थी, लेकिन हम फिर भी माफ़ी माँगते हैं। वो मलिक की बीवी आ गई, मोटी, रियाज़ मलिक की बीवी, और कहने लगा मैं तुम्हें दोनों को कत्ल करा सकती हूँ। ये बेचारी डर गई लड़कियाँ थीं। अच्छा, जो बड़ी लड़की थी उसने कहा मैं खड़ी हो गई हूँ आज। कहने लगा इस सिक्योरिटी लोगों ने, सिक्योरिटी गार्ड्स ने मेरे पूरे जिस्म, हम दोनों के पूरे जिस्म पे हाथ लगाया जब मारते हुए, आप अंदाज़ा करें। और कोई पूछने वाला नहीं है, कोई इस पे किसी ने चूँ नहीं की।
ابھی تمہاری بیٹیوں کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے نا، اللہ نہ کرے، میں یہ نہیں کہتا، لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اپنی ریاست کو آپ بڑھ چڑھ کے کیا ہوتا ہے اس کے لیے تو آپ ساتھ دے رہے ہیں کہ جناب فلسطین کے ساتھ کیا ہو گیا، اسرائیل کے ساتھ کیا ہوگا، بھئی اپنے ملک کے ساتھ تو دیکھو، بولو، میں یہ نہیں کہتا، اور یہ جو مہاجر سندھی پنجابی کا سکت چکر ہے اس کو ختم کرو، کیونکہ ہم مسلمان ہیں، اگر یہ اس سے جاری رہا نا تو پھر یقین ماننا پھر ہندوؤں کے ساتھ ہی بہتر تھا، ہندوؤں میں چھوت سے ستم ہوتا ہے نا، برامن اور یہ وہ صحیح ہے، پھر اسی کے ساتھ مل جائے، لیکن خدا را میں کہتا ہوں کہ دوسرے کی عزت کو بھی اپنی عزت سمجھو، اور اللہ سے ہزار دفعہ معافی مانگو، ہم سے بھی غلطی ہوئی ہوں گی یقیناً، تو گڑ گڑا کے آپ سب لوگ خدا سے معافی مانگیں، یہ جو عذاب ہے نا قحط کا آپ کے ملک میں، یہ اسی وجہ سے تو ہے، قحط کا جو عذاب ہوتا ہے نا وہ جب نافرمانی ہوتی ہے اور اللہ کے اصولوں پہ نہیں چلتے نا بندے، اور غلط کو سچ کہتے ہیں اور سچ کو غلط کہتے ہیں، تو پھر اس قسم کی باتیں ہو جاتی ہے، رزق کم ہو جاتا ہے، اب دیکھ لیجئے، بہرحال اللہ تعالیٰ معاف کرنے والے بھی ہیں، اگر سچے دل سے معافی مانگ لی جائے تو معاف، اللہ تو بہت رحیم ہے۔ اب آپ کے ساتھ آیا جناب علی ریاض ملک کی جو مین واقعہ ہے، 460 اس نے کیا کرتا تھا یہ کہ وہاں سندھ کے اندر خاص طور سے ان کا گروپ تھا، آصف زرداری، اس کے بیٹے کو اس نے یہاں محل لے کے دیا، لاہور کے اندر بنوایا، سب کو پتہ ہے، سب کو پتہ ہے، تو وہاں اسے یہ کرتا تھا کہ جو سرکاری زمین ہوتی تھی نا وہ سستی لیتا تھا، بہت سستی لیتا تھا، کوڑیوں کے بھاؤ، اور پھر ان کو بنا کے اور پھر بیچ دیتا تھا مہنگے داموں، اچھا بناتا بھی اس طریقے سے تھا کہ اس کی صرف فائلیں بیچ دیتا تھا، فائلیں بکتی تھیں، اور فائلوں کے اندر کیا کس کی اتھارٹی ہوتی، کوئی بھی نہیں کہہ سکتا کہ بھئی میرا ہے، وہ ہوتا ہی نہیں تھا، اس کے جو اسٹامپ پیپر تھے نا، یہ بھی مجھے پتا چلا کہ جو اس کے اوپر پیپرز ہوتے تھے نا وہ بھی جعلی تھے، آپ اندازہ تو کریں، لوگ روتے ہیں جو بیچارے ریٹائرڈ تھے جنہوں نے سارا پیسہ لگا لیا، بہت ساروں نے خودکشی کر لی، ایسے بہت سے کیس وہاں بھی ہوئے ہیں، پنڈی کے اندر بھی ہوئے ہیں، تو لیکن کوئی کرنے والا ہی نہیں ہے کہ بھائی پکڑو تو صحیح ان لوگوں کو جو بیچاروں کو، وہاں پلازا تو وہ تھے جج صاحب، انہوں نے غریبوں کا پلازا تو برباد کر دیا، جس میں کروڑوں روپے بیچاروں کے لگے ہوئے سڑک پہ آ گئے، ان کو اتنی غیرت نہیں ہے اس شخص کو، وہ جج بنا بیٹھا ہے، بنا تھا، اب تو نہیں ہے وہ، خیر یہ پتہ نہیں اب آ گیا ہو دوبارہ، کوئی اس کو پتہ نہیں ہے، لیکن اس کو شرم نہیں آتی ان لوگوں کو، یہ قدرت ان کو واقعی بتا رہا ہوں میں کہ جب آئے گی نا اپنے غصے میں تو ان کو جو اپنی شکل چھپانا مشکل ہو جائے گی، یقین مانیں، اب غریب لوگ جو بیچارے ریٹائرمنٹ کے بعد چلو دو پیسے جمع کر لی جس طریقے سے بھی کر لی ہے، اب انہوں نے سر چھپانے کے لیے، دنیا میں ہوتا کیا ہے، صرف سر ہی چھپایا جاتا ہے نا، پر کھانا پینا تو ہو جاتا ہے، آپ چاہے تھوڑا کھا لیں اگر پیسے کم ہے، زیادہ کھا لیں، کھانا آیا ہضم ہو گیا ختم ہو گیا، لیکن سر جھکانے کے لیے، سر چھپانے کے لیے تو جگہ چاہیے نا، ورنہ دنیا تو ہنڈے ہیں سارے، ہر ملک میں، مطلب میں پاکستانی کی بات نہیں کر رہا ہوں، دنیا کا ہر ہنڈگی ہے، انسان تو بہت خراب ہے، تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ انہوں نے جو خریدی تھی نا زمینیں 460 ارب کا تھا، ان کو واپس کرنا تھا، پیسے نہیں دیے تھے انہوں نے، فری میں لے لیے سب کچھ، اس کے اندر پھر انہوں نے چالاکی یہ کی کہ وہ تو آپ کو پہلے میں نے بتا دیا تھا کہ 159 ارب کا جو تھا نا ٹیکہ لگا دیا تھا پاکستان گورنمنٹ کو، وہ کس طریقے سے عمران خان صاحب ان کی باتوں میں آ گئے، وہ کیا ہے ان کی جو بیگم صاحبہ ہے نا جادوگرنی، وہ آ گئیں، تو ان کو ہیرے جواہرات بھی چاہیے تھے، ہیرے جواہرات بھی چاہیے تھے، وہ تو کلیئر کٹ آڈیو آ گئی ہیں کہ بھائی ہیرے جواہرات کی انگوٹھی مانگ رہی تھیں وہ ان سے، تو انہوں نے کیا کرا کہ 560 ایکڑ زمین بھی لے لی اس سے، بھائی کیسے لی آپ نے اپنے نام پر، آپ یا تو اگر آپ کو ٹرسٹ بنانا تھا آپ نے تو ٹرسٹ ہی توڑ دیا، بڑے ٹی وی پروگرام میں آ رہے ہیں کہ میں بتاؤں آپ کو ٹرسٹ ہوتا کیا ہے، عمران خان صاحب بول رہے ہیں، او بھائی ٹرسٹ آپ نے تو توڑ ہی دیا، آپ کیا بتائیں گے ٹرسٹ کا، 560 ایسے تو نہیں کوئی دیتا، آپ نے خود اقبالی جرم کیا ہے کہ میں نے اس سے کام لیا تھا، کام فری میں تھوڑی کوئی کرتا ہے، مجھے بتا دیں، آپ پانی کوئی نہیں پلاتا آج کل، آپ کو 560 ایکڑ دے دیا اور آپ نے خود اپنے نام پہ اپنی بیگم کے نام پہ کرا لیا سارا، ارے بھائی یا تو عوام کے نام پہ کرا دیتے تو جب بھی ہم کہہ دیتے کہ ہاں یار یہ صحیح ہے، لیکن آپ نے پھنس گئے نا اس کے اندر، وہ پیسے پھر انہوں نے اس کے اس نے جو ملک ہے نا اس نے چالاکی سے اپنے اکاؤنٹ میں ڈلوا دیا، جس میں یہ طے ہوا تھا کہ قسطوں کے اندر یہ پیسے دیں گے، وہ پیسے بھی ابھی وہ بھی ڈسپیوٹڈ ہے جو بھی ہے، اور وہ الگ کیس چل رہا ہے، اور 460 کو گورنمنٹ مانگ رہی ہے، اور اب اس کو پکڑنا پڑے گا اس کو ملک کو، اور اس کو میرا خیال تو ایسے لوگوں کو یقین ماننا عوام ضرور ساتھ دے گی میرا، کہ ان کو سر عام لٹکایا جائے، پھانسی دی جائے،
اور یا कुत्ते जो भूखे कुत्ते हैं ना, उनके सामने डाल दिया जाए। यहाँ नॉर्थ कोरिया में होता रहा है ना कि उसने अपने चचा को भी डलवा दिया था कुत्तों के सामने। तो इनकी जब पैंट फटेगी ना, तो फिर इनको होश आएगा कि किसी की पैंट दूसरों की उतारते हो ना तुम, तो अल्लाह ताला तुम्हारी पैंट भी उतारेगा एक दिन, यकीनन, इंशाल्लाह ताला। तो अभी भी वक्त है कि जो पैसा लूटा है वो वापस कर दो, वरना फिर अंजाम के लिए तैयार रहो। अब जनाब उसका डॉलर की बात हो रही है कि डॉलर की कीमत वो फिर बढ़ रही थोड़ी, मतलब पाकिस्तानी रुपए कम होता जा रहा है। इसमें ये है, एक तो हाफिज साहब से मैं कहूँगा कि सर बात ये है कि शायद आपने थोड़ी सी नरमी कर दी, क्योंकि वो मेरा ख्याल है कि जो माफिया है ना वो समझ गया कि यार ये भी शरीफ आदमी है। जब उनको पता चल जाता है कमजोरी, मैं ये नहीं कह रहा कि आप कमजोर है, लेकिन उनको जब पता चल जाता है कि कुछ नहीं करेगा यार, रहमदिल आदमी है, अल्लाह वाला है, तो वो फिर वो ही सर उठाने लगते हैं। दो मुंह से सांप हैं, इनका मुंह जो है ना, दोनों एक कुछ चल दो ना तो दूसरा खुद खुद ही खत्म हो जाएगा वो। तो अभी भी थोड़ी सख्ती आपको जरूरत है, थोड़ी सी। मैं ये नहीं कह रहा कि थोड़ी सी कर लेंगे ना तो इंशाल्लाह ताला बिल्कुल ठीक हो जाएगा काम, कोई ऐसा मसला नहीं है। अब है जनाब अली नवाज शरीफ साहब का आने का प्रोग्राम। नवाज शरीफ जैसे आपको पता ही है कि हालात जिस तरीके जा रहे हैं, वो आ भी जाएगा, उसको जमानत मिल जाएगी, ये भी मुझे पता है, लेकिन उसको वोट कोई नहीं देगा, ये तो तय है। उसको कोई वोट नहीं देगा, और जाली तरीके से अगर ले लिए तो एक दो सीटें ले लेंगे, लेकिन वो ज़्यादा नहीं ले सकते। इस वक्त मैं प्रिडिक्ट कर रहा हूँ, इस वक्त मेरे को पीपल्स पार्टी से हमदर्दी नहीं है या मोहब्बत नहीं है, लेकिन पीपल्स पार्टी इस वक्त सबसे बेहतरीन जमात है, मजबूत जमात है, और आप देख लेना कि वो आएगी और भरपूर तरीके से आएगी। दूसरे नंबर पीटीआई रहेगी। पीटीआई, इमरान खान नहीं आएगा उसके अंदर अब इस दफ़ा, और लेकिन अगर उसकी बहन सही चालाकी से चले और अपना सारा चीज़ अपने कंट्रोल में ले ले, क्योंकि बेगम तो उसकी खतरनाक है, तो पीटीआई बच जाएगी, वरना पीटीआई का वो हाल होगा, बस अल्लाह बचाए। इसके बाद इमरान खान, अब देखें ना कितना इस शख्स के, मैं कभी कभी कहता हूँ कि इस शख्स के फैसले कितने गंदे, हर एक फैसला आप देख लें, कोई तो भाई इंसान से गलतियां हो जाती हैं, 1 2 3 4 5 10 तक चलो हो गई, इससे तो टोटल गलती है, और दूसरों को कहता है ईमानदार हो और खुद सारा कुछ फ्रॉड करता है। तो अब कैसे माफ़ी होगी मुझे बताएं। अब तो इसको लाल जान के लाले पड़े हैं, अब माफ़ी मांग रहा है, सदर के जरिए भिजवाया, बावजूद आ रहा कि भाई मुझे माफ़ कर दो। अब क्या तुम्हारी इज्जत थोड़ी रही, तुम कितना भी कर लो, नहीं वोट मिलेंगे। हाँ, स्कैटर्ड वोट मिलेंगे, थोड़े से उधर मिल गए, थोड़े उधर, तो कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा ओवरऑल रिजल्ट्स के अंदर। तो बेकार है, बिल्कुल बेकार है। सारे साथी तुम्हारे छोड़ गए हैं। हमने पहले ही मना किया था कि तुम ये शेख रशीद टाइप के लोग जो पॉलिशी कहलाते हैं ना, ये इनको आपने वो मिनिस्टर तक बना दिया, इंटीरियर मिनिस्टर। अरे भाई वो जो था आमिर लियाकत, वो रोता रहेगा, उसकी वो भी इंसान है, जैसे उसको भी ज़रूरत है पैसे की, पैसे ना होने की वजह से उसकी मौत हो गई। मौत तो खैर अल्लाह के हाथ में है, लेकिन खुदारा इंसानियत को समझो, और मुल्क को जो है ना, पहले तो हाफिज साहब, और आखिर के अंदर हाफिज साहब और काजी साहब दोनों से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि सर थोड़ा सा पहिया और स्ट्रांग करें, इनको ऐसा कुचलें कि रस निकल जाए इनमें। तो ये नरमी से नहीं आएंगे, ये कौम बहुत खतरनाक है, आप तो मुझसे ज़्यादा जानते हैं। तो इनको थोड़ा सा और झटका देना चाहिए, एक और, फिर ये खुद कहेंगे एक और सितम सही। तो बाकी अल्लाह हम सब लोगों के साथ है, हम तो दुआ करते हैं, तमाम लोग दुआ भी करें, अल्लाह ताला इस मुसीबत से टाल दें। शुक्रिया बहुत बहुत। अगर प्रोग्राम पसंद आ जाए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, ताकि हमारे भी इनकरेज हो, हम भी। शुक्रिया।